देखिए मैंने आपसे पूछना है। देखें वो बात जब हवाले पे रुकी आपने इमाम मालिक पर बहुतान बांधा, मैं नहीं कहता झूठ बोला, नहीं आपने नहीं, वो इमाम बुखारी सच्ची पर। बात है। अब आप उस तरफ से निकल कर इधर आ गए हैं, मुझे दो चीजों में से एक चीज बताएं। ये जो आपने नहीं इतनी नहीं, इल्मी मां गुफ्तगू मालिक की पे है आओ। यार, मजाल है कि बंदा कंक्लूजन तक पहुंचन दे यार, मजाल है, चलो मजाल है पहुंच यार, बंदा गलत हो यार अब्दुल शेख साहब आप क्या कर रहे हैं? उनको बात हैरान हूं कंप्लीट ना। भी नहीं आप करने देते चलो बीच में, करें आप बोल करें पड़ते। करें, आप करें। हाँ मैं भी समझ तो आने मिनट दो। मिनट मैं लगा दे, उनको बेशक 2-2 मिनट लगा सारे दूंगा। सवाल ਉਹ ਨਹੀਂ इन्होंने ਦੋ ਦੋ पूछने ਮਿੰਟ ਕਿਧਰ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਵੇਲਣੇ ਚ ਬਾਹ ਆਈ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ 2-2 ਮਿੰਟ ਲਾ एक ਦੂੰਗਾ। चलो चलो सारे सवाल इन्होंने ही पूछने हैं क्या? थोड़ी फाड़ना है। बलोर साहब चलो म्यूट मिनट करें यार, मिनट। बात चल रही है ना, थोड़ा अदाब मेरी रखें। बात महफिल सुने, की। हाँ। मैं समझना कि ये हम चाह क्या रहा हूँ अब्दुल शेख चने बेच साहब रहे कि हैं इधर यार? ये क्या हो सारे गया भाई? सवाल इन्होंने पूछने हैं, एक सवाल पूछें वो जवाब। चल क्या चले हुआ, भाई। ये कौन है? हाँ हाँ, ये कौन इधर देख पुट्ठे पासों खुल गई है? ये अच्छा अमर हक भाई, ये भी एक चीज है। ये आप अब्दुल शेख साहब से बात करें, उसके बाद फिर आपको टेस्ट करवाते चलें बारी बारी, मैं इधर ही हूँ, मैं 5 घंटे के लिए मैं इजी हूँ, तो बारी बारी जो भी पेशेंट आएगा बारी बारी आए, हाँ तसल्ली से। अच्छा रौला रपा नहीं पाना, अच्छा प्यार मोहब्बत के साथ अच्छे भाइयों के साथ बात होगी। अब्दुल शेख साहब देखें यार, ये सारी जो इल्मी बात करते हैं, खुदारा इसको ना कंक्लूसिव किस्म की गुफ्तगू बनाया करें। मुझे नहीं समझ आती कि आपकी सारी इल्मी काबिलियत जो आप पेश करते हैं उसके बाद कोई नतीजा भी निकलना होता है या नहीं निकलना होता। अब मुझे बताएं, जो आपने कहा बमा रमईता इज रमईता, यदुल्ला हाथ बन जाता है, आंख है, इब्ने वाइस बिसामी ने ये कहा, इब्ने अरबी ने ये कहा, फलाने ने ये, फलाने ने फलाने ये सारा कहा, नतीजा क्या निकला? 2 चीज़ों में से एक चीज़, वो मुझे बताना है आपने। क्या आप ये मानते हैं इन सारे इल्म और दलील की रोशनी में कि कोई इंसान ज़िल्ली और बरूदी तौर पर अल्लाह बन सकता है, या आप ये कहते हैं कि नहीं बन सकता? बताएं ना, दोनों में से एक चीज को चूज करें शेख साहब जी। या बन सकता है या नहीं बन सकता, दलाइल इसमें से पेश करें। आप भी मुसलमान हैं, बाइज़ीद बस्तामी को मानते हैं, मुहय्यिद इब्न अरबी को मानते हैं, जो उनका आप मानते हैं वही मिर्जा साहब पे लगा लें, जो जिस तरह उन्होंने कहा। मैंने ये पूछा, मैं क्यों टोका आपको? नहीं आप, मैंने आपके लफाज का मैंने मेरे से जो समझ मैंने बता दिया, बाकी आप अब मेरा सवाल मैंने जवाब देना था दे दिया। मेरा सवाल है, अब एक सवाल आपका हो गया, मेरा सवाल लो भाई, अगा दौड़ते मेरा सवाल क्या था? आपने ज़िल्ली बरूदी का पूछा ना। हाँ, तो ये किधर से आ गया कि जो हुक्म आप बायजीद पे लगाते हैं वही हुक्म मिर्जा साहब पे लगाते हैं? मैं तो पूछा ही नहीं। मैंने आपको मैं पूछ रहा, ओहो अले भाई, ओहो मैं ये पूछ रहा हूँ शेख साहब, ओहो मैं ये पूछ रहा हूँ कि क्या आप ये मानते हैं कि ज़िल्ली बरूजी तौर पर कोई इंसान अल्लाह बन सकता है या नहीं? हाँ या ना? ये सारे ਜਿਹੜੇ दलाइल देते ने किदे च देते ने, हाँ हस्ते या ना हस्ते जी? ओ जिस तरह मजाजी रंग में उन्होंने कहा ना बाजी बस्तामी ने कि मैं ही अर्श हूँ, मैं ही खुदा हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ, मजाजी रंग में। इसी तरह तबीर रोया में भी लिखा है, जो शख्स ख्वाब में देखे कि मैं खुदा हूँ, उसका मतलब ये होता है सीधे रास्ते पे है। वो अक्ल भी तो अल्लाह ने दी है ना, खुदा ही है, इंसान इंसान ही है। ये देखो कितना आसान है, इसका मतलब है कितना आसान है। इसका मतलब है शेख साहब ये सारे दलाइल इस पर दे रहे हैं कि हाँ आमिर अक साहब जो आप पूछ रहे हैं ना, हाँ ज़िल्ली बरूजी तौर पर, मजाजी तौर पर को खुदा बन सकता है, तो कहो ना, यही तो पूछ रहा हूं। मैं यही तो आपको बता रहा हूँ, बाइज़ी बस्तामी ने जिस तरह कहा है, जिस तरह मुहय्यिद इब्न अरबी ने कहा, जिस तरह हदीस है रसूल पाक की कि जो शख्स नवाफिल अदा करता है अल्लाह ताला कहता है मैं उसका हाथ बन जाता हूँ, मैं उसकी आंखें बन जाता हूँ, मैं उसका पाँव बन जाता हूँ। इसका मतलब हदीस है, वो मजाजी रंग में सारी बातें होती हैं, मजाजी रंग। इसका मतलब है मार महता इधर महता, अल्लाह का हाथ तो नहीं ना। वो इसका मतलब है अफला था के लोग कुरान जी में अक्ल से भी काम लो। इसका मतलब है ज़िल्ली बरूजी तौर पर आप मानते हैं कि इंसान अल्लाह बन सकता है ना? यही निकला ना, यही है ना? ओ ये जो आप मेरे मुंह में लफ्ज डालते हैं ना, ये ना डालें। मेरी बात, अच्छा आप हंस लें, अच्छा अभी मेरी बारी, सब कुछ पता लग गया, जवाब आ गया। देखो जो किसी के लिए टोया खोदता है उसमें खुद गिरता है। क्या जवाब आया है? जवाब क्या है? जवाब सुन लिया लोगों ने, क्या है? नहीं बन सकता, नहीं बन सकता, जवाब क्या है? आप बताएं उसका क्या करेंगे आप? नहीं मैंने बन सकता है या नहीं बन सकता, जवाब क्या है? वही आया है जो आपने समझा है। अच्छा अभी मेरा टाइम हो गया,
پھر انشاءاللہ بات ہوگی آپ سے. اب مجھے اجازت ٹھیک ہے دیں. جزاک ٹھیک ہے اللہ. ٹھیک ہے افطاری ٹھیک کا ہے بنی بہت بہت شکریہ اچھی بات بہت ہوگی. شکریہ خدا بہت حافظ. عامر جی بھائی تھینک ابھی یو آئے سر. ہیں نذیر بلال صاحب. اچھا اچھا ایک ایک کر کے ایک ان ایک کر سے کے چکو یار, آپ سارے نے, نہ چکو. ہاں جی, ان سے آپ نے بات کرنی ہے. تو یہ نذیر بلال صاحب پر سے بات آپ نے یہ کرنی ہے کہ کیا آپ ہی کوئی کر لیں, آپ کر لیں, مجھے نہ بتائیں, یہ ملک نہیں صاحب آپ کریں. کرن دیو نا, ملک صاحب عامر ہاں بھائی نو ملک صاحب کرن دیو آپ یار. یہ مجھے نہ کہا کریں, آپ نے یہ کرنی ہے, آپ کریں, خود کریں. نہیں عامر آق کیونکہ صاحب آپ کو ایک دلچسپ بات آگے یہ جو بتاتے ہیں نا نہیں وہ نہیں آپ آپ, خود کر لیں نا, مجھے نہ کہا کریں نہیں کہ میں ایسے نے کریں تو میں نے ویسے نہیں کریں. کرنی, میں تو عامر آق صاحب چلو جی عامر آق جی صاحب زندہ باد خان صاحب. جی عامر آق صاحب ایک ہی گزارش ہے, 5 سیکنڈ کے لیے بات ٹائم لوں گا. ان کو جانا نہ دینا, میں قرآن سے ثابت کروں گا کہ یہ مسلمان نہ ہیں. وہ مرزا نکل گئے نے نزیف جے صاحب, خان صاحب, یہ نکل ہے گئے نے, میرا کہنا. چلے گئے بس نے. خان اب صاحب, خان صاحب جی یقین کریں وہ ایسے نکلے ہیں جیسے ڈولا مچھی نکلتی ہے جال کے اندر سے, وہ نکل گئے, وہ خوئے سارے نکل گئے. نکل گئے. اوکے, اور آپ کو دیکھتے دیکھتے وہ نکل گئے. یار بڑا, میں اللہ قسم مجھے افسوس لگا, یہ رمضان کا مہینے تھا. کہتے ہیں ایک نیکی کرو 70 گنا زیادہ ملتی ہے. تو میری یہ خون میں ہے, میں جو کچھ بھی کہتا ہوں ریفرنس دے کر کہتا ہوں. افسوس لگا شروع میں جب شاہ صاحب آئے تھے, میں نے گزارش کی یہی کرنا چاہتا تھا کہ 10 سیکنڈ میری بات سنیں. آخر میں قرآن سے ثبوت دوں گا, لیکن اچھا چلے گئے. یہ, چلو آپ بات چلو جاری وہ بھی رکھیں, میں چلے گی. اللہ کرے کوئی اور مہان مربی آئے جو کہتا ہے کہ میں نے ربوا کو اٹھا رکھا ہے, پھر میں اس کو قرآن سے ثابت کروں گا. عامر بھائی وہ بات یہ تھی کہ جی جی اس سے کسی نے پوچھا کہ مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ اللہ نے مجھے الہام کیا, انتا منی بے منزلتی ولدی. جی یہ جی آگے سے جواب دیتا ہے کہ وہ تو اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی کہا ہوا ہے. استغفر اللہ. اگر اللہ معاف کرے, اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی یہ کہا ہوا ہے تو مرزا صاحب نے پھر اپنے لیے الفاظ کیوں استعمال کیے ہیں؟ انہوں نے تو ان الفاظ کے استعمال کے پیچھے جو وجہ بیان کی ہے وہ یہ کی ہے کہ چونکہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام یسوع مسیح کے متعلق مسیحی یہ کہہ رہے ہیں, تو اللہ نے چاہا کہ اس سے بڑھ کر الفاظ تمہیں عطا کیے جائیں. اگر عیسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی یہی الفاظ یوز ہو رہے تھے پھر تو اس سے زیادہ کہنے چاہیے تھے. نمبر 1. خیر ملک بھائی, جو آپ نے سوال رکھا, یہ سوال سے جن دلائل کی طرف جمپ کرتے ہیں, میں نے عبدالشیخ صاحب سے اس لیے وہ سوال پوچھنے کی کوشش کی. اب وہ نذیر صاحب آئے تھے, وہ چلے گئے ہیں. اگر کوئی اور احمدی آتا ہے, میرا اس سے بنیادی طور پر یہی سوال ہے, کیونکہ دیکھیں الٹیمیٹلی آنا یہیں پر ہوتا ہے, تو پھر پہلے ان سے یہ سوال پوچھنا تھا. یہ اچھے آدمی سیف احمدیت آئے ہیں نیچے. تو جی بھائی, ڈاکٹر ڈو بھائی آپ موجود ہیں, آپ جو ہے نا موڈریٹ کریں. جی جی کوئی نہیں, عامر بھائی موجود ہے. عامر بھائی یہ ان سے بات کریں, یہ اچھی بات کرتے ہیں. ہاں تو جی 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 آپ جو ہے نا یہاں پر موڈریشن کریں. جی ٹھیک ہے ملک صاحب کرنے دیں. جی عامر بھائی کریں. جی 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 سیف بھائی کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے, خیریت ہے؟ میں الحمدللہ ٹھیک, بالکل. آپ سنیں. اللہ کا شکر, ٹھیک ٹھاک. سیف بھائی آپ احمدی بھائی ہیں ہمارے؟ جی ٹھیک. سیف بھائی ایک سوال پوچھ رہا تھا میں, اور مجھے کافی اس حوالے سے ایک تشویش ہے سمجھنے کے حوالے سے. مجھے بھی ایک تشویش ہے. ٹھیک ہے, ایسے کرتے ہیں, میں ایک سوال کر لیتا ہوں, پھر آپ اپنا سوال کر لیں, یا میں اگر بھی آپ ایک, کہتے ہیں میں پہلے سوال کرنے آیا ہوں, میں ایک سوال کر لیتا ہوں, اس کا آپ جواب دے دیں. اس کے بعد مجھے اجازت ہوگی سوال کرنے کی؟ ہاں جی چلیں ٹھیک ہے, ایسے کر لیتے ہیں. جی جی سوال یہ ہے. جی حوالہ لگا رہے ہیں, میں نے حدیث لگا رہی, جس حدیث کو تم نے گالی کہا ہے نا, وہ میں صبح لگاؤں گا اور سب کو دکھاؤں گا. تم نے کیا حدیث کو تم نے گالی کہا ہے, ٹھیک ہے, ریکارڈنگ موجود ہے, تو آ جانا صبح. تمہیں ابھی میں نے بلایا, تم نہیں آئے وہاں پہ, تم لوگ تم بھاگ چکی ہو صبح. تم کون سا چینل چلنا شروع ہو گیا ہے یہ؟ بیچ میں ہی مسالہ چینل چل جاتا ہے, بیچ میں کارٹون نیٹ ورک چل رہا ہے, کی ہے حسینی صاحب موجود ہیں. یہ بیچ میں پالیٹکس آ جاتی ہے, بیچ میں T20 آ جاتا ہے, بیچ ہی مسالہ چینل آ جاتا ہے, بیچ میں ماڈلنگ آ جاتی ہے. حسینی جی صاحب بھائی. السلام علیکم. حسینی صاحب افطاری کر رہے ہیں, آپ سوال کریں. وہ پتہ نہیں کہ میں لگا دیا ہے, کس کو تم نے گالی کہا ہے, ایسے کر دیا ہے. دیکھنا تھوڑی دیر بعد کو بندہ نہ آ جائے وہ کہے تو میرا پیار کرنی ہے کہ نہیں کرتی. ہاں تھوڑی مہربانی, بندے کو ویک تک کے چکو. سیف احمدیت صاحب سوال کریں. جی صاحب بھائی. یہ حسینی صاحب اوریجنل ہیں یا فیک آئی ڈی؟
یہ تو اب موضوع جب شروع ہوگا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کدھر گئے ہیں آپ سمجھے تھے اوہ یہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ چلیں تشویش نکالیں اپنی. اچھا تشریف یہ بھی نکال- ہو تشریف کرنے بھی کی کیا نکالیں اور ضرورت تشریف تھی؟ بھی. اچھا تشریف بھی نکالیں اور تشریف سیف احمدیت صاحب سوال کریں آپ. میں کہتا ہوں یہ جو تشریف نکالیں کہ کون سا مہذب انسان ایسے بولتا ہے؟ جلدی کریں, پھنس گئے آپ, جلدی کریں جی. اچھا میں پھنس گیا ہوں, لیکن یہ تشریف نکالنے ہیں یہ کون سی طریقہ ہے آپ بھائی کا جلدی بات کر کرنے لیں, جلدی کر لیں. آپ نے کہا اچھا میں مجھے بات پہلے کرتا سوال ہوں, کرنا ہے, لیکن موقع یہ دے دیا. تشریف میں نے نکالنے تو- والا جو میں نے تو لفظ آپ نے کو بولا اجازت دی ہے یہ علمی لفظ ہے آپ کا. یہ جگرا ایک مسلمان اچھا کا یہ ہے کہ جگرا وہ کہتا کھول ہے کے اس بتائیں کہ یہ جو تشریف نکالے ہیں یہ لفظ آپ کا علمی ہے؟ بھائی بات کریں یار, وقت. غلط ہے, مرزا صاحب کا حوالہ دکھاؤں یار جو گالی ہمارے کر رہے ہیں. سیف احمدیت صاحب کیوں ٹیٹو پارٹیاں کر رہے ہیں, آپ سوال یار کریں. باقی بھائی نہ بولیں, عامر بھائی کو کرنے دیں, خود ہی ہینڈل کر لیں گے نا, جب ہماری ضرورت ہوگی ہم بول لیں گے. سیریس بات کریں نا کرنے دیں ملک صاحب, کرن دو نا, کرن دو عامر بھائی. جی عامر بھائی. تشریف نکالیں, یہ کریں وہ کریں, اور یہ کوئی طریقہ نہیں ہوتا گفتگو کرنے کا. صاحب صاحب, پہلے میں آپ بندہ کو- بات میں کرنے مرزا کا صاحب طریقہ سیکھے, مرزا صاحب بات کا کرنے حوالہ کا دکھاؤں. طریقہ مرزا صاحب سیکھے, پھر اس کہتے کے ہیں- بعد بندہ بات کرے, پھر بات میں کرتا ایسا ہوا بندہ کرتا اچھا ہوں, میں لگتا ہے. حوالہ- میں ایسا کرتا ہوں, حوالہ میں تو آپ حوالہ بعد میں لگاتا ہوں. پڑھیں, لیکن آپ نے جو رولا- ابھی سامنے میرے رولا سامنے ڈال دیں. بات کر دی ہے اس رولا کا ڈال کیا دیں. کریں؟ رولا ڈال دیا. رولا- اگر حوالہ دکھاؤں کہ مرزا صاحب اور میں نے تشریف کی رولا بات نہیں کی ڈالا, ہوئی. میں نے سوال پوچھا کہ یہ جو آپ نے یہ لفظ استعمال کی, تو یہ آپ کا کوئی یہ- علمی لفظ تھا؟ گڈ, ٹھیک ہے, یہ غیر علمی ہے نا. ہاں غیر علمی ہے. اگر دکھا دوں کہ مرزا صاحب میں نے کہتا ہوں جملہ یہ بولا ہوا ہے. تشریف نکالیں, یہ جو تشریف نکالیں یہ لفظ علمی ہے آپ کا؟ اگر دکھا دوں کہ مرزا صاحب نے میں کہتا ہوں اگر یہ حوالہ دکھا دوں کہ مرزا صاحب وہ نے تو یہ لفظ بعد میں استعمال کیا دکھائیں, ہوا ہے. لیکن یہ علمی لفظ ہے آپ کا. مرزا صاحب امامت البشرا میں کہتے ہیں یتکلمون امامت البشرا تو بعد میں کھولیں گے, یہ آپ کا علمی لفظ ہے. پٹھی سے بات کرتے ہیں جیسے مرزا صاحب اپنی پٹھی او سے بات علمی کرتے ہیں. لفظ ہے یہ آپ کا کہ آپ اپنی تشریف گھماؤ, ادھر دیکھو, صاحب صاحب آپ کی تشویش اور تشریف دونوں ہی لال ہو گئی ہیں. یہ دیکھو, یہ دیکھو, پھر سے آئیے آپ دیکھو, کو وہی دکھاؤ. میں نے پھر آپ کو بولا کہ اس طرح کے لفظ آپ پھر وہی بول رہے ہیں. آپ کو چاہیے تھا کہ آپ سیدھا سوال او کرتے, بھائی کیا بات کرتے, یہ آگے جو آپ نے بڑھتے. یہ میں نے جو آپ کو تمسخر موقع لگانے دیا کی کہ آپ کوشش بات کی کریں. ہے, یہ جو آپ نے آپ کو بدتمیزی چاہیے کرنے تھا کی کہ کوشش آپ کی اپنی ہے, یہ بات کون سا جاری طریقہ رکھیں. ہے مجھے آپ کا؟ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب میں نے یہ کہا کہ یہی لفظ او بھائی یہ کون سا طریقہ, یہ کون سے آپ تھڑے پہ بیٹھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں علمی ہے, ہم یہ دکھائیں ہیں یہ علمی گفتگو ہے. الفاظ کہاں پر استعمال کیے ہیں. عجیب افسوس عجیب سے کہنا انسان ہو پڑتا یار ہے آپ, کہ اگر آپ عجیب انسان ہو. تشریف ایک غیر اخلاقی, غیر پارلیمانی, غیر اسلامی, غیر شرعی, غیر اخلاقی اور غیر منطقی اور غیر عقلی اور غیر اسلامی اور غیر حقیقی اور غیر جناب منطقی الفاظ ہیں, تو میں آپ کو جناب علی مرزا صاحب کی کتاب امامت البشرا سے نکال کر دکھاتا ہوں کہ مرزا صاحب کہتا ہے کچھ لوگ اپنی تشریف کے ٹوکرے سے بڑھ بڑھ کرتے اور بکواس کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ اگر کوئی شخص یہ لکھے, امامت البشرا کے اندر یہ لکھا ہے کہ تشریف سے وہ کرتے ہیں, لیکن یہ والی بات کرنا مہذب ہے. میری بات گستاخی نظر آتی ہے. اچھا میری بات سننی ہے یا پھر نہیں سننی؟ بات کو بھی غلط کہیں. اگر آپ میری بات سن رہے ہوتے تو میں آپ کی بات اچھا میری بات سنیں نا, میری بات سنیں. اچھا میری بات سنیں, اصولی طور پر چاہیے آپ تو ہیں, آپ تو اتنے بڑے عالم ہیں. آپ سمجھتے اس چیز کو یار آپ سنی نہیں, چلے آپ بولیں, بول کے آپ تسلی کریں, آپ بول کے تسلی کریں, لیکن کرنے دیں گے بلکہ آپ خود آپ کی تشویش آپ سوال کریں گے. میں نے آپ کو اس کی اجازت دی. یہ جو آپ نے تشریف کا لفظ بولا ہے نا, یہ ایک انتہائی بیوقوفانہ الفاظ آپ استعمال کر رہے ہیں. میرے سوال کے اپنا سوال داغنے کی کوشش کی. ایسے ان کی نہیں کرو عادت ہے اس سیف طرح احمدیت, یہ مرزا صاحب نے بڑی بار اس طرح ہی بیوقوفانہ حرکتیں کرتے رہتے ہیں اور اپنے آپ کو عالم کہتے رہتے ہیں. یہ عالم کہتے رہتے ہیں, عالم کہتے رہتے ہیں اپنے آپ کو. اور ان کی گفتگو دیکھیں جیسے تھڑے پہ نہیں بیٹھے ہوتے, جیسے تھڑے پہ لوگ بیٹھتے ہیں نا, تھڑے پہ لوگ بیٹھ کے گفتگو کرتے ہیں. یہ ویسی گفتگو کرنے کے قائل ہے. یہ ان کو لوگ عالم کہتے ہیں, یہ ان کو عالم لوگ کہتے ہیں, پتہ نہیں کون لوگ ان کو عالم کہتے ہیں, لیکن یہ ایسی گفتگو کرتے ہیں جیسے تھڑے پہ لوگ نہیں بیٹھتے. وہ تھڑے پہ لوگ بیٹھ کے گفتگو کرتے ہیں نا, وہ ویسے یہ ویسی گفتگو کرتے ہیں. یہ جو تھڑے پر بیٹھ کے جو بالکل تھڑے پہ گفتگو کرتے ہیں, یہ ویسی گفتگو کرنے کے قائل ہے. یہ
चलो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अब देखें, अब ये आगे हैं अपनी असल पे, ये इनसे इन पे थोड़ी सी बात करें अपनी ये देखें, ये देखें जी, ये गालियों पे आ गए हैं, ये गालियों पर आ गया है, ये मौलवी गालियों पे आ गया है, इसको पता नहीं है गुफ्तगू करने का तरीका, ये गालियां दे रहा है, ये मेरे आका को गालियां दे रहा है, इनसे बात करनी है, आपको ये याद रखना चाहिए था, और इनसे बात करनी है गाली बाजों से। देख लें, ये इनको जो अलामा कहते हैं, अलामा कहते नहीं थकते, ये देखो जी, ये देखें जी, ये देखो जहालत इनकी कि ये कैसे गालियां दे रहे हैं, थोड़ी सी इनकी बात करें तो ये गालियां देते हैं। आपको ये देखे गालियां देने लग पड़ते हैं, समझ नहीं आती इनको। जब मिर्जा अभी इन्होंने गालियां देने लग पड़े, ये देखें, मिर्जा साहब की चड्डी शुरू से भाई तुमसे तमीज से बात की है, तुम इधर आलिम बनते कहते हो कि आमिर हक का जिगरा है, तो ये कौन सा आलिम है? वही अच्छा, भाई कौन सा आलिम है? मगर ये कौन सा ये इल्मी गुफ्तगू आप करते हैं? ये कौन सी इल्मी गुफ्तगू है जिसके अंदर आप कहते हैं कि आपकी तशवीश भी करेंगे, तशरीफ भी करेंगे? तशरीफ जो आप बोलते हैं, ये लो, ये देखें जी, ये देखें जी, अपनी असल पे आ गया है, ये अपनी औकात पर आ गया है। चाहिए होता तो आप आके मेरे से आमिर हक अपनी देखें, ये नीचे जितने अहमदी है ना, इनको देख लें, ये है इनका इल्मी लेवल, ये देखें, इनसे थोड़ा सा दबाव डालें तो ये गालियां देने लग पड़ते हैं। ये देखे गाली बाज इंसान है, इससे पता चल गया कि ये गाली। एक मिनट जरा, म्यूट ना लगाओ इधर, म्यूट क्यों लगा? आमिर भाई मैंने ये कहना था, म्यूट नहीं लगाओ इधर तुम म्यूट नहीं लगाओ माइक। आमिर भाई ठीक करें अपना माइक। एक मिनट जरा मैंने माइक, तुम म्यूट नहीं लगाओ आमिर हक, तुम म्यूट ना जाने देना, एनु जाने गाली, तुम गाली बात जाने देना तेरा मैं तशवीश पे तशरीफ लाल करना वा। ओहो, तुम गाली जान नहीं देना, म्यूट क्यों लगा रहे? शरीफ का टोकरा में। हाँ जी, इतना आप मुझे बताएं जी, मेरी आवाज ठीक आ रही है जी? यार म्यूट क्यों लगा रहे हो? अपनी आवाज ठीक करो, इधर गालियां क्यों दे रहे हो? आवाज ठीक हुई है जी? नहीं। अच्छा गालियां, एक मिनट जरा रुके, गालियां दे के कहते अब आवाज ठीक है? गालियां दे के कहते अच्छा कुछ कह रहे हैं, ये है इल्मी आदमी, ये है इल्मी आदमी, इल्मी आदमी को देखो, मिनट रुके, ये देखो इल्मी। समझ आ रही है आपकी बात? अच्छा इसको ना ऐसे करे, साइड पे करे जरा, मैं समझा। गालियां दे के तुम ये चुप के साइड पे लाओ जरा, चुप के साइड पे लाओ जरा। हाँ एक चुप कर, आपको मौका दिया था, उन बात ठीक आ रही है मेरी? अब ठीक है? हाँ जी अब ठीक। कम है एक मिनट जरा रुक, क्लियर है लेकिन थोड़ी कम आ रही। स्लो, बहुत क्लियर है लेकिन स्लो। अच्छा शाम से ये मुड़ा और जेड़ा जीडीपी वाला लेओगे मुड़ा? नहीं जी, एक मिनट जी जी, अब आवाज मेरी ठीक आ रही है? आवाज कम है अभी भी? ठीक है, आवाज स्लो है, कम है लेकिन साफ है। ठीक है, लेकिन वो कम है क्योंकि उसने मेरा ख्याल है कोई जो है ना मैक वगैरह लगाया हुआ है। वॉल्यूम थोड़ा सा कम है लेकिन ठीक है, आपकी क्लियर है आवाज। नहीं, आवाज बिल्कुल साफ है। हेडफोन्स दूसरे चेंज कर रहा हूँ क्योंकि अगर जी, अब मुझे बताएं, अब बेहतर है जी? काबिल कबूल है, जरा बात जारी करें। थैंक यू। अच्छा थैंक यू जी, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि आप लोगों तक अगर बात नहीं पहुंचेगी, आवाज ही नहीं आएगी तो फिर फायदा। बात पहुंच रही है, बल्कि हम अपना कान नजदीक ले जाएंगे, लिहाजा नो डिफिकल्टी फॉर अस। जिंदाबाद नहीं, हमें कोई माइक लगाने की, हमें कोई ऐसी चीज करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ मसला ये है कि भाई, अच्छा पहले उसने ना पता है क्या किया है, वो बेचारा आया है, ठीक है? एक मिनट जरा यार, मैं एक और माइक चेंज करना वा, ये भी चेक करते हैं। एक मिनट जरा रुकिएगा, एक और माइक है, इसको भी चेक करते हैं। ओके, अब बताइए जी। थोड़ा बोले आमिर भाई, ऐसा हमें समझ आया जी। हेलो उसी तरह ही है आमिर भाई जिस तरह पहले, लेकिन ठीक है, समझ आ रही है। उसने माइक लगाया था इसलिए कम आपकी होगी थी, हमें तो समझ आ रही मेरे ख्याल से मैं जो पहले यूज करता हूँ वो ज्यादा बेहतर है, जैसे अभी यूज कर रहा हूँ। ठीक है, तो उतार देता हूँ, उतार के यूज ऐसे सही है, ऐसे सही है, बस वॉल्यूम थोड़ा अप कर लें। हाँ वो ठीक कर ले आमिर भाई, ट्रैफिक बहुत ज्यादा नीचे। अच्छा ठीक हो गया।
आमिर भाई, आपने मुझे अपना नंबर सेंड करना है, मैं आपको एक एप्लीकेशन दूंगा, उसमें अगर आपके पास आईफोन है और ओरिजिनल हैंड फ्री है ना, तो ये जो सारे मिर्जाइयों के होते हैं ना, जो होते हैं मैक, वो उनके ऊपर यार हमें माइक की जरूरत नहीं, वो आप ठीक कह रहे हैं। सिर्फ ये होता है कि अगर कोई सामने वाला माइक लगा रहा है, शोर कर रहा है, तो उस वक्त तो उसको म्यूट करने के अलावा ऑप्शन ही नहीं है, क्योंकि नहीं, माइक फिर भी लगा अगर कर आर्गुमेंट भी नहीं होता। वो हाँ। आपने मुझे नंबर अपना ठीक है मलिक साहब वो सेंड कर देंगे। अच्छा चलें आगे बढ़ते हैं यार, आगे चलें। अच्छा सबसे पहले एक तो चीज ये है, इस शख्स को मौका हटा के देखें आप कि मैंने आकर कहा कि भाई मेरा एक सवाल है, हालांकि सीक्वेंस में सवाल चल रहा है, इसने ये कहा कि मेरा सवाल, मेरी तशवीश है, तशवीश तो मेरी भी है, शाना बना असल में 1.5 शाना, तो मेरी भी तशवीश है। हमने खंदा पेशानी से इसको कहा कि अगर तुम्हारी तशवीश है हमें कबूल है, आ जाओ, एक सवाल तुम कर लो, एक सवाल मैं कर लूंगा। उसूली तौर पर चाहिए ये था कि ये बंदे के पुत्र की तरह मेरे साथ गुफ्तगू जारी करता, मगर अफसोस से कहना पड़ता है कि पंगेबाजी शुरू कर दी, टोंटबाजी शुरू कर दी, और फिर जब इसने देखा कि टोंटबाजी कर कर हमारी तरफ से जवाब आ रहा है बराबरी का, तो हुसैनी साहब पर इतराज करना शुरू कर दिया कि ये हुसैनी साहब की ब्रॉड जनवन है, कि वो जनवन ब्रॉड है, वो बिजी है, एक बंदा बिजी नहीं हो सकता, वो बिजी है। गए, हम आए, हमने आके बात कर दी, इतनी सी बात है, ठीक है जी। तो अब उसको ये था कि वो जो मन में आएगा बोलता चला जाएगा और हम उसको जवाब नहीं देंगे। वो कान खोल के सुन लो, किसे मरजई दी भी ब्राड होएगी ना, किसे चूड़े दी, और अगर उसके ऊपर वो जाके हमारे साथ बदमाशी करने की कोशिश करेगा, उसको भी जूते ही मारेंगे। आपके पास सवाए इसके कोई और ऑप्शन नहीं है कि आप या तो हमें म्यूट करें या उतारें। बंदे के पुत्रों की तरह बात करेंगे तो आपसे बंदे के पुत्रों की तरह बात होगी, वरना आप लितरा दे ते टंबियां जो गई हो, फिर तनु टंबे ही मारे जाएंगे। हाँ जी, इतनी सी बात। यहां तक इजाजत दी कि एक सवाल तुम्हारा एक मेरा है, तो तशरीफ आगे पेश कर दीजिए। तशरीफ को तो ठोकेंगे हम अल्लाह के हुक्म से, ठीक है। तो ये है, अभी भी उसको अगर वो है, मॉडरेटर साहब अगर अभी भी वो नीचे है, सैफ नाम का शख्स, एक मौका उसका है, एक मौका मेरा। एक सवाल उसने कहा ना वो करेगा। अच्छा देखें, उसने सिंक फंसा, जब उसको पता चला ना कि यहां तो दाल नहीं गलेगी, तो बजाय इसके कि वो मेरे से सवाल पूछता, पता क्या कहना शुरू हो गया, जी थोड़े सारी बातें, ये जो तशरीफ आपने इस्तेमाल किया है तो इस पे बात कर लो, आ जाओ। तशरीफ कहना, तशरीफ वर्ड इस्तेमाल करना, हत्ता के पिछवाड़ा और चूतड़ ये वर्ड इस्तेमाल करना, क्या आपकी नजर के अंदर ये गैर अखलाकी हैं? आए आपको मिर्जा साहब की किताबों से हम बता देते हैं, हमारे साथ चैलेंज तो करें, वो भी नहीं चलते। जो लफ्ज आप कहते हो कि आमिर हक ने बोला है और ये गैर अखलाकी है, आए आपको मिर्जा साहब की किताबों से हम पेश कर देते हैं, इतनी सी बात है। मगर अगर इस चीज को स्किप करके तुम समझते हो कि तुम्हारे पास वाकयातन को दमखम रखने वाला सवाल है, तो वो सवाल रखो, ले लें इनको ऊपर, ये सवाल रखें, फिर एक सवाल मैं रखूंगा, सिंपल। इस तरह ही हो सकता है ना, इनको ले जी। नीचे मौजूद है आमिर भाई, उनको रिक्वेस्ट डाल दी है, तो जी देखें ऊपर आते हैं या नहीं। तशरीफ लाएं जी। अच्छा, तशरीफ पे ही बात करनी है और ऊपर तशरीफ लाएं सैफ साहब। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये हमारे साथ ना ये बार बार कोई नथिंग, अच्छा चले गया। अच्छा आमिर भाई, ये कोई सिस्टर है मेरे ख्याल से, शाइन, आई एम नॉट श्योर, तो ये पहले भी आई थी, इन्होंने कोई सवाल करना है या जो भी पूछ लें। कौन है ये? जी वो फीमेल है कोई? डिस्कनेक्ट हो गई थी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी बहन। हाँ जी। अच्छा, मैं असल में बस आप लोग माशाल्लाह से इतनी अच्छी बातें कर रहे हैं, मैं आप लोगों को ज़्यादा आप लोगों का टाइम नहीं लूँगी। मैं आप बहन सॉरी आपको इंटरप्ट करने के लिए, आप मुस्लिम हैं या अहमदी हैं? जी। नहीं मुस्लिम हूँ। अच्छा जी, प्लीज गो अहेड। अच्छा, मैं बस ये कहने आई थी कि देखें, जब ये कादियानी लोग, आप लोग जब कोई भी बात इनसे करते हैं, अभी जिस तरह ये कोई पहले आए थे भाई जिनसे आप ज़िल्ली या बुरूज़ी या वो खुदा के बारे में कोई बात कर रहे थे कि कोई बन सकता है कि नहीं, तो देखें मिर्ज़ा जो खुद सेल्फ प्रोक्लेम्ड एक नबी बन के आया था, उसका तो फ़र्ज़ था कि वो ये बताता कि जी देखो आपके, मुझे जिस तरह उसने कहा कि जी मुझे अल्लाह ने बताया कि मैं नबी बन गया हूँ, अब उसका फ़र्ज़ था कि आके वो मुसलमानों के ये वाले अकीदे या ठीक करने की कोशिश करता कि देखो तुम लोगों के बुज़ुर्गों ने ये चीज़ें लिखी, ये रॉन्ग है।
اصل میں یہ چیزیں تو ایگزسٹ کرتی نہیں ہیں اسلام میں. لیکن اس نے کیا کیا, اس نے ان کے عقیدے پکڑ کے اس نے کہا اچھا جی اگر یہ بول سکتے ہیں تو پھر میں کیوں نہیں بول سکتا, ٹھیک ہے نا. یعنی کہ اس نے بجائے ٹھیک کرنے کے وہ خود انہی عقیدوں پر اپنا عقیدہ وہ بناتا گیا, اور قادیانیوں کو یہ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جب یہ وہ 73 فرقوں والی بات کرتے ہیں کہ جی ایک جو جماعت ہے وہ جنتی ہے, تو نبی تو ایک قوم کے پاس جا کے امت بناتا ہے, کسی نبی نے فرقہ نہیں بنایا. یہ پہلا سیلف پروکلیم نبی ہے جس نے ایک فرقہ بنا دیا کہ جی ہم وہ جماعت نہیں ہیں, وہ فرقہ ہیں جو جنت میں جائیں گے, باقی آپ سارے کافر ہو. صرف یہ بس دو چیز میں کہنا چاہ رہی ہوں. بہت شکریہ. وعلیکم السلام تمام سننے والی بہنوں کو بھی. میں نے دیکھا نیچے بہنیں بھی میسج کر رہی ہیں, اللہ جزائے خیر دے. شائنز ہماری جو بہن ہے ماشاءاللہ, انہوں نے بڑا عمدہ نقطہ رکھا کہ مرزا غلام قادیانی دعویٰ جات کے حوالے سے بھی, اور اسی طریقے سے انہوں نے بیان کیا کہ کیسے اس نے فرقہ جدیدہ کی بنیاد رکھی جو کہ بالکل یکسر اسلام سے مختلف چیز ہے. دیکھیں آپ نے جو بات کی اس میں آپ کو ایک حوالہ دکھانا چاہتا ہوں. آپ یہ دیکھیں کہ یہ کس حد تک کفریہ جملے بولتے ہیں. اگر ماڈریٹر میری اسکرین بڑی کر سکیں تو میں دکھانا چاہتا ہوں. یہ دیکھیں جی, حقیقت دعا نامی ایک ہیڈنگ ہے, اس میں فرماتے ہیں مرزا غلام قادیانی صاحب کہ جب دعا اپنے کمال کو پہنچتی ہے تو اس کی حقیقت کی مثال ذلی طور پر اس طرح ہے کہ گویا دعا کرنے والا خدا بن جاتا ہے. دعا کرنے والا خدا بن جاتا ہے. اب یہ وہ بنیادی وجہ ہے اور یہ وہ کفریہ عقائد ہیں جن کے اوپر ہم ان سے سوال پوچھتے ہیں کہ براہ کرم ذلی بروزی نبوت تو بہت پیچھے رہ گئی نا. ذلی بروزی خدا مانتے ہیں کہ آپ ذلی بروزی نبوت کے قائل ہیں, اس کی کوئی دلیل دے دیں تو پتہ کہیں گے وہ مار رمیتا از رمیتا ید اللہ جی فلانا فلانا ادھر ادھر کی غلط. اسی طریقے سے دوسری چیزیں, عثمان میں نے نا A4 والا بڑا بنڈل جو ہے نا وہ تمہیں پکڑانا ہے. پرچی جو تینوں چھوٹی پہ رہی ہے نا, تو A4 والا نا گول کر کے بنڈل پورا کورا, تو پھر تو مارنی ہے نا چیکاں. اتنے آ جا شاباش, سیٹ ایک خالی ہے, جلدی آ جا. # پرچی ادھر آ, تینوں میں پورا پرچہ گول کر کے دیا. یہ ہم دکھاتے اس لیے اتنی ہے کہ اس کی جھلک سے تمہاری بھویں اڑ جائیں گی اور تمہارے نتنے سلجھ جائیں گے اور تمہاری پسلیاں ہل جائیں گی اور تمہارے گھٹنے جو ہیں وہ کھڑکے آ جائیں گے اور تمہاری ریڑھ کی ہڈیاں مسلی جائیں گی اور تمہارے ٹخنے اکھڑ جائیں گے اور تمہاری جناب کھوپڑی جو ہے وہ ابل جائے گی اور تمہاری جلد جو ہے وہ مرجھا جائے گی اور تمہارے اندر کی روح کپ کپیا جائے گی اور تمہاری جناب بولتی جو ہے وہ بند ہو جائے گی. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے تم میدان میں نکلتے نہیں ہو, تمہیں پتا ہے. جتنے میں ویکھتا ہے عامر حق سے بات نہیں کرتے, یہ انستھیزیا کے بغیر اوپن ہارٹ سرجری شروع کر دیتا ہے. عامر حق سے بات نہیں کرنی, آدھا نس بچ جائے تھوں. اچھا چڑھتے بھی میرے ڈکے ہیں پھر آگے. اچھا پرچی کا جواب کہتا ہے اسٹیٹ ڈرامہ. مرزا غلام احمد قادیانی جو فراڈی یا کذاب تھا وہ خود تھیٹر دیکھا کرتا تھا. اب یہ الگ بات ہے کہ اس تھیٹر میں وہ بیلی ڈانس دیکھتا تھا یا ناگن ڈانس, یہ فیصلہ ابھی تک ہو نہیں پایا. البتہ مرزا غلام قادیانی خود یہ مانتا ہے کہ وہ تھیٹر باز ایک شخص تھا. اسی طریقے سے ان کا دوسرا خلیفہ بشیر الدین محمود, 1 نمبر کا ٹھرکلا, وہ بھی جناب جاتا تھا پیرس کے اوپرا ہاؤس کے اندر اور وہاں جا کر کونی مار کے ظفر اللہ کو کہتا تھا او یار ظفر اللہ عورتیں ننگیاں نے کہ مینوں کیمرے کا کمال لگ رہا ہے. یہ حقیقت ہے. اور اس کا دفاع کرنے والے ایک شخص نے کہا حضور پیارے کھجور, مجھ سے ایک شخص نے آپ کو چھیڑنے کے لیے اور آپ پر چھچور پنتی کا الزام لگاتے ہوئے اس نے بات کی تھی کھجور. میں نے آپ کے دفاع میں کہا جیسے ہی ننگی عورتیں بشیر الدین کے آمنے سامنے آئیں, بشیر الدین حیا کا مارا کپ کپاتا ہوا, ہائے ہچکولے کھاتا ہوا, شرماتا ہوا اور جناب ہچکچاتا ہوا اس گھر سے باہر نکل گیا. اس گھر سے باہر نکل گیا. بشیر الدین نے کہا اوے کباڑی ہے, میں تو گیا ہی یہ دیکھنے تھا, میں نے نکلنا کیوں تھا وہاں سے. یہ بشیر الدین کے الفاظ ہیں. وہ کہتا ہے انی دیا مذاق کے اینا پیسہ خرچ کر کے میں پیرس گیا وہاں تو اتنے ننگیاں عورتاں تے میں ٹر جاواں, میں تے ویکھا نہیں ہو گیا ساں, تینوں کنے کہا ہے کہ میں نکل گیا. واہ فراڈیے. یہ کھجور کی بات ہے, ان کے حجور کی جو الفضل میں چھپی ہوئی ہے, حوالہ مطالبے پہ دیا جائے گا. اب واپس آ جائیں, یہ ہے ساری کی ساری بات.
जब हम इनसे कहते हैं जिल्ली बरूजी नबूवत साबित करो, कोई आयत पेश करो, तो पता है कहते हैं अल्लाह का हाथ, जनाब अल्लाह ने कहा मेरा हाथ आपके हाथ पर था, वमा रमईता इज़ रमईता वलाकिन अल्लाह रमा, आपने नहीं फेंका बल्कि अल्लाह ने फेंका। इस तरह की बातें करते हैं कि गोया ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह का भी जिल और बरूज हो सकता है। तो जब हम आपसे सीधे तरीके से ये पूछते हैं कि क्या आप ये मानते हो कि जिल्ली बरूजी कोई इंसान अल्लाह बन सकता है, नाउज़ बिल्लाह, जिल्ली बरूजी, तो फिर कन्नी खाना शुरू हो जाते हैं, फिर शर्माना शुरू हो जाते हैं, फिर हिचकिचाना और छुपना शुरू हो जाते हैं। तो फिर दलीलें क्यों देते हो? इसका मतलब है तुम मानते हो। तो ये जी हवाला हमने पेश कर दिया आपके सामने। जिल्ली तौर पर दुआ करने वाला खुद खुदा बन जाता है, ये इनका अकीदा। जी भाई प्लीज़, और भी कुछ लोग आए हैं माशाल्लाह। खलीफा भाई आ गए, इंडियन आ गए, मुर्तज़ा आ गए भाई, और कैसर भाई भी आ गए, और नथिंग नस भी आ गए। हुसैनी भाई को मेरा एक बार फिर सलाम है, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ हुसैनी भाई के आपने मुझे ब्रॉड पर खुलकर बयान करने का मौका दिया, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, थैंक यू। अच्छा आमिर हक भाई अस्सलाम लो वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। ओ हादी की अम्मी की तरफ से मैसेज आ गया है। ओ हादी की अम्मी कह रही है बाबा कोई नहीं बचना। हादी पता करो नरगस दा मुंडा तो नहीं जे है जी खलीफा भाई। हादी की तस्वीर पिछले दिनों लीक हुई है मार्केट में, आपने देखी है? मनहूस की शक्ल। इसने कहीं सुन, खलीफा भाई मुझे लगता है इसने कहीं सुन लिया कि आमिर हक ने खुद को बाबा कहा है, उसके बाद से इसका मैसेज आया। ये चेक करें जरा, ये मार्केट देखें जरा, शक्ल देखें, फौजी कट बगैरत। नहीं ये हादी है। हाँ और क्या है, नजर नहीं ये आ तो रहा ऐसे आपको? लग रहा है कि ये तो ऐसे लग रहा है कि हादी को अनादी किस्म की कब्ज हुई है। ये है जी हादी साहब। इस तरह की शक्ल इस तरह की शक्ल दो दफा ही बनती है। या बंदा किसी मुसलमान मुनाजर के हत्थे चढ़ जाए मुरब्बी, या फिर कच्ची कली किसी गुंडे के हाथ चढ़ जाए। खैर बरल, अच्छा मजे दी गल जे कहंदा बाबा कोई नहीं बचना, नाल ही मैं जवाब दिता गायब हो गया ही, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇ कब सीधा ही लम्मा पा लिया। मैं इसलिए कहता हूँ हाँ चोर नहीं, चोर दी मां ਨੂੰ ਅਸੀਂ लम्मा पा देंगे जी प्लीज। अच्छा देखिए कैसे बेवकूफ हैं ये लोग। अच्छा इनको ना पेश किया गया हवाला हमारे एक दोस्त की तरफ से, मुलिम भाई की तरफ से, इनको कलम वो पेश की गई कलमतुल फसल। तो कहते हैं जी कलमतुल फसल जो है वो मिर्जा साहब का क्योंकि लिखा हुआ नहीं है तो हमारे लिए वो हुज्जत नहीं है। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का सक्का पुत्र, उसकी बात को कहते हैं हमारे लिए हुज्जत नहीं है। और हमारे लिए ये 14वीं सदी के जो बुजुर्गाने दीन हैं जिन्होंने उन मामलात को उस तरह से दर्ज भी नहीं किया, हमारे लिए हुज्जतों की तरह पेश कर रहे हैं। ये देखें इन लोगों की बेहयाई और इन लोगों की बेइंसाफी चेक करें आप जरा कैसी है। ऐसे ही है। खैर चलें, ज़बरदस्त हो गया ये तो, मैंने सरसरी तौर पर बात की थी, इनको को फारिग करवाते हैं जी। दीगर अहबाब आए हैं, को बात करना चाहते हैं, को नथिंग ना आए थे, चले गए हैं, चले। जी अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई, क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र प्यारे भाई, सब खैरियत। अच्छा आमिर भाई, ये कभी आपको कोई मिले भी हैं जिंदा, मसलन बगैर ये इंटरनेट के अलावा? देखिए मैं जी, मुझे अगर आप कहें ज़मीर जिंदा वाले तो नहीं मिले, ये नबज चल रही हो वो वाला पूछ रहे हैं? जी जी ऐसे ही बनफ्से नफीस। हाँ जी, नबज चलने वाले मुझे बड़ी तादाद में मिले हैं। मैं आपको उसमें, हाँ मैं आपको इसमें चीज़ बताता हूँ। देखें 3 चीज़ें जिस आदमी के अंदर होंगी ना जी, वो अहमदी पैदा तो हो सकता है मगर अहमदी रह नहीं सकता। बिल्कुल 3 किस्म की चीज़ें। नंबर 1 जी, जिसमें गैरत हो, जिसके अंदर तहकीक का शौक हो, और जो जिंदा हो। ये 3 चीज़ें एक जगह पर इकट्ठी होंगी ना, वो अहमदी गलती से पैदा हो गया है क्योंकि उसके इख्तियार में नहीं, मगर अहमदी रह नहीं सकता। ये 3 चीज़ें, इन तीनों में से कोई एक चीज़ मिस होगी ना, वो अहमदी रह जाएगा। मिसाल के तौर पे गैरत ना हो और तहकीक ना हो तो वो जिंदा है, वो रह रहा है। गैरत तो है, जिंदा भी है, मगर तहकीक का शौक ही नहीं है,
تو وہ غیرت غلط جگہ پہ ہمیں گالی گلوچ کرنے میں نکال دے گا، وہ بھی احمدی رہ سکتا ہے۔ مگر یہ تینوں چیزیں ایک جگہ پہ اکٹھی ہو جائیں کہ زندہ ہو، غیرت مند ہو اور تحقیق کر لے، وہ پھر احمدی نہیں رہ سکتا۔ یہ ہے چیز کیسر بھائی، یہ میرا تجربہ ہے۔ ٹھیک ہو گیا عامر بھائی۔ اچھا عامر بھائی، یہ جو ان کی ہر سال یہ کہتے ہیں جی اتنے کروڑ بڑھ گئے ہیں، اتنے کروڑ، یہ وہ یہ بات ان کی کس حد تک یہ ٹھیک ہے؟ ان کی تعداد جو ہے یہ جس طرح یہ کہہ رہے ہیں۔ اور سر میں کہتا ہوں میرا منہ مت کھلوائیں کیسر بھائی ان کے حوالے سے۔ میں حقیقت آپ کو بتاؤں، میرا ایک دوست تھا، ان کو فارمز پکڑائے جاتے تھے کہ آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ آج کتنے لوگوں کو آپ نے کنونس کیا ہے، ذہنی طور پر تیار کیا جماعت احمدی۔ یقین کریں مجھے میں نے کہا یار اتنے لوگوں کے تم نے نام لکھ لیے ہیں، اتنے احمدی کر لیے ہیں۔ وہ کہتا نہیں یار مسلمانوں کے قبرستان دے وچ جا کے تختیاں تے جڑے نام لکھے سن وہ لکھ کے آیا ہاں۔ وہ بھائی قبرستان دے وچ بڑھ کے نام لکھ لیندے سن کہ اے بھی احمدی ہے، اے بھی احمدی ہے۔ ہن مردے نے کدوں اٹھ کے کہنا کہ اوئے تہاڈی مہربانی میں نہیں جی احمدی، وہ تو مر گیا، قبرستان چ وڑ کے انہاں دے نام لکھ رہے ہیں۔ حد ہو گئی یار۔ السلام یہ علیکم حال ہے۔ لو ایک اور آ گیا عمر صاحب، کوئی گٹے جوڑ کے جھوٹ بولنا تے کوئی تاکو سیکھے۔ ہاں نام تہاڈا حق ہے ہاں ہیں، کام باطلاں والے نے، ایسا کیوں ہے؟ اصل میں روحانی خزائن بہت زیادہ پڑھ لیے میں نے۔ نہیں دیکھیں عامر بھائی، بات سنیں، میں آپ کے بات بتاتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کی جو پریشانی، اچھا تسی بھی نا ذرا گٹے جوڑ لیا جائے احتیاط۔ نہیں آپ لوگوں کی جو پریشانی اور جو اضطراب کی جو کیفیت ہے نا، میری بات سنیے، وہ حقیقت بتاتی ہے سب کو کہ اصلی صورتحال کیا ہے۔ دیکھیے اگر آپ کے نزدیک ایک منٹ او بھائی، ایک منٹ بھائی، رکیں تھوڑی مہربانی۔ یہ دیگر بھائی آپ سے پہلے ہیں، ان کو موقع دیتے ہیں، یہ موجود نہیں وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ دیگر بھائی پہلے میں خیر ہے، انہوں نے ادھر ہی رہنا ہے۔ نہیں خیر کیا ہے، آپ ادھر بات تو سنیں نا، میں نے 2 منٹ کی بات کرنی ہے بس۔ نہیں آپ کون ہیں؟ رکیں بھائی، ایک منٹ رک جائیں۔ حسینی صاحب ان کو سمجھائیں ذرا یار، کمال ہو گئی۔ نہیں او بھائی کمال ہو گئی نا، تو بھائی سنیں دیگر احباب آئے ہیں، جو دوسرے لوگ بھائی آئے ہیں ان کے بارے میں تو آپ بات کر نہیں رہے نا، نہیں آپ ان کے بات بارے کر میں رہے ہیں نہیں جماعت کر رہا، احمدیہ کے بارے میں۔ میری بات سنیں بھائی، پیارے بھائی باجوہ صاحب جی، تو احمدی تو میں ہی ہوں نا ادھر۔ بھائی ٹھیک ہے، آپ اپنی باری میں بات کیجیے گا نا۔ اب آپ ہمارے بارے میں بات کر رہے ہیں، رسپونڈ تو میں نہیں کرنا ہے نا۔ تو بھائی دیکھیں آپ نے پہلے تو کیا بدتمیزی، اپنا مائک آ کے کس کے ساتھ بدتمیزی کی؟ میرے ساتھ بدتمیزی، میں نے آپ کو یہ کہا کہ آپ غلط بات کر رہے ہیں۔ آپ کو اجازت دی تھی، آپ کو اجازت دی تھی کسی نے مائک کھولنے کی؟ نہیں جب مجھے حسینی بھائی نے انوائٹ کیا تو یہ اجازت ہوتی ہے۔ حسینی بھائی نے انوائٹ مجھے بھی کیا ہوا ہے، باقیوں کو بھی کیا ہوگا، وہ ٹھیک ہے، لیکن جب بندے کو انویٹیشن ملتی ہے نا تو یہ بائی ڈیفالٹ اس کو لائسنس مل جاتا ہے بات کرنے کا۔ او بھائی ٹھیک ہے رکیں، نہیں یہ کس نے کہا ہے بائی ڈیفالٹ مل جاتا ہے؟ یہ میں کہہ رہا ہوں، جب آپ کسی بندے کو اپنے گھر میں بلا لیتے ہیں تو آٹومیٹکلی اس کو بات کرنے کی بھی اجازت ہے۔ اور مجھے پتا ہے، میں نے اپنے ایک دوست کو گھر بلا کر کہا تھا اپنا گھر سمجھو، انہیں دیوار سٹ دی تھی، کہتا ہے کمرہ نال جوڑو، سیریس ہونے کی لوڑ نہیں ہے۔ میں دیوار نہیں سٹ رہا، ہاں انہیں میرے کہا چیزیں چکنیاں شروع کر دیتی ہیں، چھوڑیں چلیں ٹھیک ہے سر، کر لیں بات آپ۔ ہاں اس کوئی طریقہ کار یہ نہیں ہے باجوہ صاحب، اپنی باری پہ بولیں گے آپ۔ ہاں کیونکہ جب آپ نے فلسفہ شروع کیا نا تو مجھے ایک دم نائٹ میئر کے وہ گلمپس آیا ہوں، میں کہا پھر وہی سبق، ایک دم میں کہا رک جائے یہ ہوا ہے، تو شروع ہونے لگے سو۔ ہاں جی اچھا، تو ڈریم واکر بھائی آپ بات کر سکتے ہیں بھائی پیارے، اور ترتیب سے جو بھی بھائی ہیں وہ کر لیں بھائی بات۔ جی السلام علیکم عمر بھائی، کیا حال چال ہیں جی؟ وعلیکم السلام، اللہ کا شکر پیارے بھائی۔ عمر بھائی میں ایک بات پوچھنا چاہ رہا تھا، جو ہے کہ اگر میری ایک کرسچن کے ساتھ ڈبیٹ ہوتی ہے تو اس کو میں مرزا صاحب کا حوالہ دے دیتا ہوں، جو نہ میرے لیے حجت ہے نہ اس کے لیے حجت ہے، اور ہم اس پہ 2-3 گھنٹے 4 گھنٹے بحث کرتے ہیں، تو ایسی بحث کا کیا فائدہ ہے؟ جب بھی ہم یہ قادیانیوں کو ڈبیٹ کے لیے جاتے ہیں تو یہ ایسا حوالہ ہمارے سامنے رکھ دیتے ہیں، نہ یہ ان کے لیے حجت ہوتا ہے نہ ہمارے لیے حجت ہوتا ہے، اور اس بات پہ 1-1.5-2 گھنٹے بحث کر لیتے ہیں، تو اس کی کیا وجوہات ہیں، ذرا بیان کریے گا جو ہے۔ واکر بھائی اصولی طور پر ایسا ہونا نہیں چاہیے، یہ انتظامی کمی خدائی ہے۔ میرا ماننا تو یہی ہے کہ جب تک مابین میں ایسے موضوع پر بات نہیں ہو رہی، یا تو جو اصولی نوعیت کا ہے یا جو دونوں سے متعلقہ ہے،
तो उसी पर ही बात होनी चाहिए मेरी नज़र में। बाकी आपने बयान कर दिया। और दूसरा इसके ज़िम्नी एक क्वेश्चन और था जो है, जैसे ये हमारे जमात अहमदिया के जो लोग हैं ये बयान करते हैं, जो कासिम ननोतवी के, अहमद रज़ा खान बरेलवी के, जितने भी हवाला जाते हैं, ये जो लोग बयान कर रहे होते हैं और उनकी जो है ना वो एक एक सफ़ा या एक एक लाइन को बयान करके वो जो है ना वो हमारा अकीदा हमको बता रहे होते हैं कि ये आपका अकीदा है। और हालांकि उसी किताब के अगर बाकी सफ़ात को पढ़ा जाए तो वो आदमी जो है खुद ख़त्म नबूवत का कायल होता है जो है, और ये उसके जो है एक आध सफ़ा जो है काट के जो बयान करके बहुत खुश हो रहे होते हैं। तो ये क्या कोई ज़हनी मरीज़ है या कि कुछ और वजूहात है इसकी जो है? ये बेसिकली पॉइंट स्कोरिंग है। ड्रीम भाई पॉइंट स्कोरिंग। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाँ जी। अच्छा वो इसका मैं जवाब आपको दे देता हूँ। चलो ड्रीम वॉकर साहब आपने इनसे नहीं, उन्होंने हमारे बारे में बात की है ना। नहीं, उन्होंने आपके बारे में पूछा ही नहीं आपसे। ओहो मेरी बात सुन। ना करो अन्ना वंडे शरीनिया पहुंचू अपने का। नहीं आपकी तरफ आने लगे हैं, आपकी तरफ नोमानी साहब आए हैं। जवाब चाहिए तो जवाब मैं दूंगा। एक मिनट बाजवा साहब एक मिनट रुक जाए। आपसे तो मैंने फिर और बातें करनी है ना जी। मैं आज आपको देख के नहीं। अच्छा उन्होंने जो बातें की है ना जी वो उन्होंने सही की है, क्योंकि कादियानी है जिल्ली नबूवत के कहर, मौलाना कासिम ननोतवी हूँ, अहमद रजा खां हूँ और कोई हूँ, किसी की किताब में नहीं लिखा हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जिल्ली नबूवत जारी है। कादियानी वैसे कहते रहते हैं जी। अगर बाजवा साहब आपके पास कोई है इबारत से मौलाना ननोतवी की या मौलाना अहमद रजा खां की कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जिल्ली नबूवत जारी है तो उसका आप स्कैन लगाएं। देखिए हजरत मौलाना कासिम ननोतवी साहब ने भी यही फरमाया है। मेरा सवाल था ना जो है कि जब हम मिर्जा साहब का हवाला पेश करते हैं तो हमारे अहमदी दोस्त जो हैं वो कहते हैं कि जब तक आप 85 किताबें नहीं पढ़ेंगे उसके बाद आप कोई सवाल उठा सकते हैं। एक पेज पे या एक लाइन पे मिर्जा साहब के ऊपर सवाल नहीं उठाया जा सकता। तो उनका जो राइट है वो ठीक कहते होंगे कि अगर 85 किताबें किसी ने पढ़ी हुई हैं तो वो मिर्जा साहब के ऊपर सवाल कर सकता है। तो अगर कोई बरेलवी या देवबंदी या वाबी भी उठ के ये कहे कि जिस आलम की आप हमें किताब पेश कर रहे हो, पहले तो उसकी जो 10, 20, 25, 30 किताबें हैं वो पहले पढ़ो, उसके बाद जो है सारी किताबें पढ़ के जो है फिर सवाल उठाओ जो है, तो फिर तो मतलब कि दोनों बराबर हो जाती है ना। अपनी तरफ से अपनी तरफ से बात ये नहीं है। देखिए मेरी बात सुनिए, हम 85 किताबों की बातें नहीं कर रहे। मेरी बात सुनिए, हम 85 की बात नहीं कर रहे। हमें तो वो 50 बराहीन अहमदिया की जिल्दें मिल जाए, हमें तो क्या मिलनी है, जो जिन लोगों ने पैसे दिए थे उनको भी मिल जाए तो बड़ी गनीमत है जी। लेकिन इस वक्त खैर बाजवा साहब से बात हो रही है कि बाजवा साहब आपने मौलाना कासिम ननोतवी की या मौलाना अहमद रजा खां की या किसी और मौलाना साहब की आपने वो इबारत पढ़नी भी है और उसका स्कैन भी लगाना है जिसमें ये हो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जिल्ली नबूवत जारी है। आप लोगों का दावा है जिल्ली नबूवत का, उस पर आपने वो तो इबारत का कुछ मेरी बात सुनिए, तहजीरुन नास की इबारत तो वो दर्जनों दफा पढ़ी भी है, लेकिन मैं आपको बात बताता हूँ। बात यह है कि मौलाना तहजीरुन नास जो अपना मौलाना जो कासिम ननोतवी साहिब हैं या इब्ने अरबी साहिब, उन्होंने दो बातें की हैं। नहीं उन्होंने तहजीरुन नास इतना इनको पॉकेट बुक चढ़ गई है मौलाना तहजीरुन नास। वाह ठीक है, नहीं वो जल्दी में हो जाता है। मेरा एक छोटा सा प्रश्न है। पहली बात तो ये है कि आप तहजीरुन नास तब पेश करें जब मैं उनको अपना अकाबर पेश करूं कि ये मेरा अकाबर है और ये मेरे लिए हुज्जत है और मेरी हुज्जत। तहजीरुन नास पर जो मैं पूछ रहा हूँ वो सवाल किया है ना उसका नहीं, आप तब वो पेश करें, आप तब वो पेश करें जब मैं ये कहूं कि वो मेरे काबर है। आप जबरदस्ती मेरा काबर कोई बना सकते हैं? वो देवबंदियों के तो काबर हैं ना, आपके नहीं है। ठीक है, नहीं आपके वो तो मिर्ज़ाइयों ने भी उनको रहमतुल्लाह अलैह लिखा हुआ है, उनकी तारीफ की हुई है। हाँ, क्योंकि वो एक अल्लाह ताला के नेक बुजुर्ग सिफत इंसान थे। ठीक है, लेकिन उन नेक बुजुर्गों ने ये किसी जगह भी नहीं लिखा कि आप सल्लल्लाहु के बाद जिल्ली नबूवत जारी है। सुनिए, मैं वही तो बाप बताने लगा हूँ। उन्होंने ये बात मैं कह रहा हूँ कि आप सफा लगाए जहाँ जिल्ली नबूवत की जारी होने की बात हो। सफा जो है ना आपके पास, या पढ़ लीजिए दोबारा जाके, मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने ये बात कही है कि गोया कि मेरा तो अकीदा यही है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो आखिरी नबी हैं,
لیکن اگر ان کے بعد ان کی امت میں کوئی اور نبی آ جائے تو یہ ختم نبوت کے مخالف نہیں ہوگا. یہ تو کسی جگہ انہوں نے نہیں لکھا. یہ مولانا قاسم یہ جو آپ عبارت پڑھ رہے ہیں، میری بات سنیں، یہ جو آپ عبارت پڑھ رہے ہیں، دوست سن رہے ہیں، اور بیان ہے یہی بات. آپ اس کا صفحہ لگائیں، ان کی عبارت بھی نوٹ کریں اور صفحہ بھی دیکھیں. جی دیکھیے صفحہ کوئی ابھی ادھر ہم مناظرہ تو نہیں کر رہے، میں صفحہ بھی چلیں. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ باجوہ صاحب آپ عبارت بھی نہیں، عبارت میں اچھا چلیں میں آپ بالکل نہیں پڑھ رہے، عبارت کریں بات میں لے کے آتا ہوں، میں کریں بات میں نکالتا ہوں. ٹھیک ہے ہاں نکالو. اب باجوہ صاحب کی عبارت بھی نوٹ کرو جو ریکارڈنگ میں ہے. ٹھیک ہے اور اس عبارت میں ذلی نبوت کا بھی لفظ نہیں ہے. میں نے تو ان کو پکڑنا ہے ذلی نبوت جو ان کے گلے میں فٹ ہے. جی اچھا ہوں تے عامر حق بھائی ذلی نبوت دا نام سن کے انہاں دے ملکی حالات ہی خراب ہو جاندے ہیں. اچھا سیدھی سی بات ہے نا باجوہ صاحب، اگر آپ کہیں کہ آپ ذلی بروزی نبوت جو ہے وہ قاسم نانوتوی سے لے رہے ہیں تو پھر اس پہ بات بھی کر لیں گے. اگر پہلے تو آپ یہ تو بتا دیں نا کہ آپ ذلی بروزی نبوت جو ہے وہ فلاں عالم سے یا فلاں بزرگ سے قرآن و حدیث سے نہیں لے. ذلی نبوت جو ہے وہ ہم قرآن کریم سے لیتے ہیں. رکے آپ حوالہ لائیں. ذلی نبوت جو ہے وہ قرآن کریم سے نہیں، انہوں نے غلط بات کی. ذلی نبوت جو ہے وہ قرآن کریم سے لیتے ہیں. باقی وہ اس کی توثیق میں جو مختلف عالم ہیں ان کا عقیدہ بیان کرتے ہیں. یہ وجہ ہے ان کو جانے دیں. حوالہ لائیں باجوہ صاحب، آپ حوالہ لے کے ہیں جو آپ کو نعیم صاحب نے کہا ہے، اپنا نعمانی صاحب نے. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ میں نے کبھی بھی احمدیوں کو اس گراؤنڈ کے اوپر آتے دیکھا ہی نہیں ہے جہاں سے مسئلہ حل ہوتا ہو. ہمیشہ کنٹروورشل، ہمیشہ جو ویگ گراؤنڈ ہے اس کے اوپر زیادہ جلدی آئیں گے. اب یہ چیز کہ کسی طرف اب جو عبدالشیخ صاحب تھوڑی دیر پہلے وہ کہنا شروع ہو گئے، عبدالشیخ صاحب کہنا شروع ہو گئے نعمانی صاحب کہ امام مالک اور امام بخاری جو ہیں وہ دونوں عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے قائل تھے. انا للہ اے کہندے یہ ان کی حالت ہے. جی خان بھائی. اچھا امام مالک کا ایک قول مردے نے جو وہ بھی لکھا ہوا ہے کہ 33 سال میں وہ کہتے ہیں حضرت عیسیٰ فوت ہو گئے، اور ان کا عقیدہ ہے کہ 120 سال کی عمر میں فوت ہو گئے. پھر امام مالک ہوں یا کسی جگہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ حضرت عیسیٰ کشمیر میں فوت ہو گئے. یہ باجوہ صاحب بیٹھے ہیں، یہ ایک براڈ ہمارے ساتھ بات میں جمانے تھے کہ مرزا صاحب پہلے بندے ہیں جن کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کشمیر میں فوت ہوئے ہیں. یار جے خان بھائی کو بھی ادھر باتیں کرنے دیں. ماشاءاللہ خان صاحب بڑی اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں. یار یہ بات بھی آپ نے میرے بارے میں غلط کہہ دی. میں نے تو یہ نہیں کہا کہ مرزا صاحب کا پہلے بندے ہیں. پہلے بندے تھے حضرت ابوبکر صدیق، جنہوں نے اس وقت مسلمانوں کا عقیدہ درست کیا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سارے کے سارے رسول جو ہیں وفات پا گئے ہیں. یہ جب اجماع امت ہوا تھا نا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، جس کا ذکر بخاری میں ہے. آپ کو یاد نہیں آپ سہیل خان کی براد میں نہیں آپ غلط باتیں، آپ ایسے جھوٹ باتیں بول دیتے ہیں. میری بات سنیں، اور آپ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی جھوٹ بول رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا تھا کہ حضرت عیسیٰ کشمیر میں فوت ہو گئے ہیں؟ نہیں نبی حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سارے رسول فوت ہو گئے ہیں، لہذا یہ بھی فوت ہو گئے. نہیں سید ظفر اللہ شاہ صاحب کے سامنے آپ مانے تھے کہ یہ جو وما محمد قد خلت من قبل رسول والی آیت ہے یہ حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت عیسیٰ کی وفات کے لیے نہیں پڑھی تھی. یہ تو آپ نے مانا ہے اور ثابت کر رہے ہیں آپ. یہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو ثابت کرنے کے لیے پڑھی تھی، مگر اس آیت میں مضمون کیا ہے؟ عیسیٰ کی وفات کو ثابت کرنے کے لیے نہیں پڑھی تھی. سنیے میری بات سنیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو ثابت کرنے کے لیے یہ آیت پڑھی جس کا مضمون یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو ایک رسول ہیں اور ان سے پہلے سارے رسول فوت ہو گئے ہیں. جب سارے رسول فوت ہو گیا تو یہ بھی تو فوت ہوں گے نا. مرزا صاحب تو کہتے ہیں کہ بہت سارے ایک منٹ پہلے آپ جمپنگ اراؤنڈ نہ کریں. پہلے آیت کی بات ہو رہی ہے. ایک منٹ یار باجوہ صاحب، ایک منٹ پلیز یار، ایک منٹ تھوڑی مہربانی ہے. نعمانی صاحب آپ کا ہی مطالبہ کیا ہوا حوالہ ہے، براہ کرم اس کے ساتھ سٹک رہیں. وہ بیچ میں رہ گئی یہ بات، لوگ نیچے انتظار کر رہے ہیں. جی میں منتظر ہوں. جے خان صاحب کو موقع دیں. جی جے خان کو موقع دیں. باجوہ صاحب کو خاموش کیجئے برائے کرم. اونلی فار 1 منٹ. باجوہ صاحب آپ سے گزارش ہے، آپ چھوٹے میں بڑا ہوں،
मैं तो नहीं करेंगे मेरी किसी बात का। नहीं आप बुजुर्ग हैं, बात सुने कीजिए। आपकी, मैं प्लीज माइंड न कर, आपकी जो गुफ्तगू है ये खिचड़ी बनाती है। खिचड़ी समझते हैं आप? तो खिचड़ी अच्छा है, आपकी उम्र में खिचड़ी जो है वो हारने के लिए ठीक होती है। अकल की बात मेरे मुसलमान भाइयों तक पहुंचने दो। आमर हक की आवाज में क्या मैं कहूँ, वजन है, दलील है, मकनतीस है। देखिए मेरी बात आप जो बात छोड़ो, अच्छा सुनिए, आप फिर आपको अच्छी बातें नहीं लगती, आप फुड़क फुड़क करते हो बीच में। सुनिए अरकाने इस्लाम, सुनिए बाजवा साहब को हवाला लाने दें। बेचारे कहेंगे कि जी जय खान साहब ने मुझे पकड़ लिया था इसलिए मैं हवाला नहीं लेकर आ सका, तो आप उनको छोड़ दें यार। वो हवाला कौन सा आपने मान लिया? बड़ा अफसोस है, दफा वो हवाला दिया है आपने, कहना ये माली उजरत ही नहीं। और यार हवाला लेकर वो हवाला को पहली दफा आपने पढ़ना है, आपने पढ़ा हुआ है। बात वो मांगे जो पहले पढ़ी नहीं करने दे। बाजवा साहब आप जाएं ना, आप हवाला लेके आए। खान साहब बात करें जी। मौलाना कासिम नानोतवी ने ये लिखा हो कि ज़िल्ली बरूज़ी नबूवत जारी है बाद में, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद। ये नहीं मैंने कहीं पढ़ा। अगर आप मुझे पढ़ा देंगे तो मैं मान जाऊंगा बात। ये आपको पता है कि ज़िल्ली बरूज़ी नबूवत के मायने क्या है? यार ये जो नहीं, सबसे पहले आपको इतना पता है? स्कैन नहीं, पहले नंबर पे इसके स्कैन की जरूरत नहीं है, आपको फैम का पूछ रहा हूँ। मुझे इजाजत आप नहीं, खान साहब ठीक कह रहे थे कि बाजवा साहब खिचड़ी पकाते हैं और फुड़क फुड़क करते हैं। अगर मुझे इजाजत है तो मैं, खिचड़ी ठीक है नुमानी साहब, आप भी बुजुर्ग आदमी हैं, खिचड़ी खाया करें, ये अपना मैदा ठीक करें। अगर ये हुसैनी के बस का काम ना है कंट्रोल करना। हम ना ही समझे फिर बाजवा साहब हवाले के लिए ना ही समझे फिर। देखिए मेरी बात सुनिए, कोई अकल की बात करें। हवाला आपको हजारों दफा दिया हुआ है, आपने को मानना है, तो वो बात करें जो आपने माननी है। खुदा की कसम खा के कहता हूँ, मुझे एक दफा भी ये हवाला नहीं दिखाया गया। मैंने अभी आपको कहा, मुझे नहीं दिखाया। खान साहब को बात तो जो मौलाना कासिम नानोतवी का तहज़ीरुन नास का हवाला है, जिसमें उन्होंने फरमाया है कि अगर उम्मत में नबी आ जाए तो वो खत्म नबूवत के मुहाल बाद, ये आपने हवाला नहीं पढ़ा? यार एक मिनट रुके भाई, एक मिनट रुके। उससे खत्म नबूवत पर कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है जो आप दिखाना चाह रहे हो ना बाजवा साहब, जो आपका दावा था भाई, आपने देखा होगा, देखे को क्या दिखाना है? तो भाई नुमानी साहब कह रहे हैं कि जो आप उससे अखज़ कर रहे हैं वो गलत है, निकालें हवाला। खान साहब को उतनी देर बात करें, 2 मिनट दें उनको, 2 मिनट तो दें उस बंदे को यार। इसको म्यूट कीजिए जी, इसे म्यूट कीजिए। और मेरे भाई पाक मुसलमान दोस्तों से गुजारिश है कि आप इनसे बड़ा क्या कहो, वो डिबेट करते हैं कि खातम है, ये कहते नहीं खातिम है, जेर है नीचे, आप कहते हैं फर्ज करो ऊपर जबर है। वहां तक जाने की जरूरत ही ना है। एक ही बात है, हजरत आदम से अल्लाह ने यह सिलसिला चलाया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जाकर अख्ताम पजीर हुआ और हमको दिए गए अरकान इस्लाम। अरकान इस्लाम ये वो बुनियादें हैं जिस पर इस्लाम की अजीम इमारत खड़ी है, अजीम इमारत खड़ी है। अब मैं इनके नाम आपको बताता हूँ। इस्लाम की 5 चीज़ों पर है इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ये कि मुहम्मद अल्लाह के बंदे उसके रसूल हैं। फिर नमाज काम करना, ज़कात देना, हज करना, रमज़ान के रोज़े रखना, अरकान इस्लाम। अब हदीस पाक की रूह से अरकान इस्लाम, हदीस पाक की रूह से ये भी है। आगे है ईमान की रूह से अरकान इस्लाम। ये मिर्जा ने किसी कादियानी को नहीं सिखाए, ना मिर्जा साहब खुद समझते थे, ना तालीम थी, ना इल्म था, ना शरीयत मोहम्मदी के किसी तकाजे को भी ना समझते थे। अब मिर्जा ने कहाँ कहाँ डंडी मारी है अरकान इस्लाम, हदीस पाक की रूह से अरकान इस्लाम, ईमानियात इस्लाम। ये तीनों चीज़ें होने चाहिए। दिल में हूँ मोहब्बत करे इनसे, फिर जाकर वो मुसलमान है। मिर्ज़ा ने डंडी मारी है। अब सुनिए, बताता हूँ आपको मिर्ज़ा ने डंडी कहाँ कहाँ मारी है, डिसेबल किया है। मिर्ज़ा साहब ने क्या क्या किया है यार।
اے جناب میں آ گیا زیادہ نہیں پریشان ہونا ہو کے مرزا صاحب نے قرآن کے ساتھ کیا کیا کھلواڑ کیا یہ بتاتا ہوں. مرزا نے قرآن کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا. دھیان سے سنو قادیانیوں تب مرزیوں. مرزا صاحب نے قرآن مجید کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا. ایمان اور کفر کو بعض عقائد میں اکٹھا کر دیا. ایمان اور کفر کو بعض عقائد میں اکٹھا کر دیا. قرآن کی آیات میں تبدیلی کی اور منکر قرآن ٹھہرا. آیات میں تبدیلی کریں تو منکر قرآن بولیں یس عامر حق. جی بالکل تھینک یو. منکر قرآن ٹھہرا مرزا. یہ قادیانی اور احمدی جو بھی احمدی نہیں مردئی ان کے باپ دادا بڑے سادہ تھے, ان پڑھ تھے, جائے تھے, بیکورڈ تھے, پینڈو بندے تھے. اللہ کی قسم وہ دین اسلام کو نہ سمجھتے تھے, بہت دور سے اسلام سے. مرزا نے ان کو اپنے چنگل میں لے آیا. حقیقت ہے کیونکہ سرپرستی تھی انگریز کی. ہم اس وقت تقریباً غلام بن چکے تھے. اچھا اب مرزا ثبوت حاضر ہے. مرزا نے کیا کیا قرآن کے ساتھ ثبوت حاضر ہے. مرزا کہتا میرے مذہب کے 2 حصے ہیں. پہلا حصہ اللہ کی اطاعت, دوسرا حصہ اس سرکار کی اطاعت جن کی ہمارے اوپر حکمرانی ہے. اب ہوا منکر قرآن یا نہ ہوا؟ بولیے عامر صاحب. بالکل 2 ٹوک. آگے سنیے. نمبر 2 مرزا کہتا ہے اگر قرآن نے میرا نام ابن مریم نہیں رکھا تو میں جھوٹا ہوں. کوئی قادیانی دکھائے ہم کو قرآن میں کہ مرزا کا نام ابن مریم. اچھا خان صاحب ایک منٹ اسے ہولڈ کیجیے جی. جو ایک منٹ باجو صاحب کو ختم کر رہے ہیں. باجو صاحب پلیز یار بڑے ہیں ان کو دے دیں یار. اس کو ہولڈ کیجیے کیونکہ میں نہیں کہنا چاہتا جو کچھ میری زبان میں اللہ پاک. ہاں کوئی بات. یہ کہتا قرآن نے میرا نام ابن مریم نہیں رکھا تو میں جھوٹا ہوں. واقعہ یہ تم جھوٹے ہو. نمبر 3 یہ کہتا انگریز کی میں نہیں پڑھ سکتا جو کہ مرزا نے کہا. یہ کہتا ان کی اطاعت کرو, ان کی گود میں بیٹھو, ان سے پیار کرو, ان سے محبت کرو. آگے کہتا جہاد بالکل ختم ہے, خلاص ہے, حرام ہے, ناجائز ہے. یہ کہاں لکھا ہے جہاد حرام ہے یا بالکل ممانعت ہے تا قیامت؟ کہیں لکھا؟ بولیے عمر صاحب آپ جلدی بولتے ہیں ہاں یا نہ؟ ٹھیک ہے. تو پھر مرزا کیسے مسلمان ٹھہرا؟ آپ بتائیے نا مجھے لاجواب کر لے. چلو قادیانی نہیں بول پاتے, کوئی مسلمان میرا بھائی مجھے لاجواب کر دے. بات تو ہم جائز کر رہے ہیں, بات ہم کر رہے ہیں شریعت محمدی کی. کوئی جو عالم دین ہے وہ مجھے